और फिर जब सच्चे दिल से मांगा जाता है तो वहां से कबूलियत के फैसले हो जाते हैं जहां से इंसान ने सोचा भी नहीं होता। अल्लाह सुब्हान व ताला बेशक कातिबे तकदीर है। जब कुछ मांगा जाता है ना तो यकीनन अता कर दिया जाता है, क्योंकि आपने अल्लाह सुब्हान व ताला से मांगा था। मुश्किलात सब पर आती हैं, आज नहीं तो कल आसानियों का वादा अल्लाह सुब्हान व ताला फरमाते हैं। आप क्यों कल की फिक्र करते हैं? किसी को क्या खबर कि कल क्या होना है। जो अल्लाह पाक ने आपके नसीब में लिख दिया है ना वो आपको मिलकर रहना है। अल्लाह पाक से मांग कर देखिए, तवक्कुल, यकीन, सब्र के साथ, और फिर देखिए कि आपकी अधूरी कहानी कैसे मुकम्मल होती है और आपके लिए कैसे आसानियां हो जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें, बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज बहुत ही प्यारी सी दो मेरिकल स्टोरीज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। पहली मेरिकल स्टोरी जो है वो है मेरिकल ऑफ अल्लाह समद, और सेकंड मेरिकल स्टोरी जो है वो है मेरिकल ऑफ या वदूद। तो बेशक मेरी प्यारी अल्लाह सुब्हान व तआला दुआओं को कबूल कर देने पर, मौजात कर देने पर कादिर है। आप लोग भी अल्लाह सुब्हान व तआला से मांग कर देखिए, फिर देखिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला किस तरीके से आप लोग के लिए आसानियां करते हैं। मेरी प्यारियों, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम से इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतकार हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला को राजी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सबसे राजी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज की जो पहली मेरिकल स्टोरी है मेरिकल ऑफ अल्लाह समद, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम किरत आपी, कैसी हैं आप और आपकी प्यारियां कैसी हैं? अल्लाह ताला आप सबके दिल की दुआओं को, हाजात को कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आप ही मैं आपको अपनी खुद के मेरिकल स्टोरी बताना चाहती हूँ, जो कि मेरिकल ऑफ अल्लाह समद भी है और मेरिकल ऑफ अस्तगफिरुल्लाह भी है और मेरिकल ऑफ रमजानुल मुबारक भी है। आप ही ऐसा था कि मैं जो हूँ 4 साल पहले अपनी कजिन की शादी पर गई थी, जो कि आप ही एक गांव में शादी थी, और वहां पर आप ही उसकी शादी बहुत धूमधाम से हुई। और वहां पर आप ही मेरी मुलाकात जो एक इंसान से होती है जिसने मुझसे आप ही कहा कि वो मुझसे बातचीत करना चाहते हैं। मैंने भी उन्हें अपना नंबर दे दिया और इस तरह से आप ही हमारी कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हो गई। अब आप ही जब हम वापस आ गए तब भी उनकी मेरी बातचीत होती थी। और आप ही हम लोग जो है यहाँ पर शहर में रहते हैं, बेसिकली आप ही बिलोंग हम लोग गाँव से ही करते हैं, लेकिन हम लोग शहर में आ गए थे। में यहीं पर आप ही स्टडीज वगैरह हमने की और इसी तरह आप ही जो है हमारी जिंदगी का टाइम अच्छा गुजरता रहा। अब आप ही ऐसा हुआ कि जब हम लोग यहाँ आ गए थे तो मेरे घर वाले हमेशा यही बात कहते थे कि हमने अपने बच्चों के रिश्ते यहीं पर करने हैं, हम लोगों ने कहीं गांव में या बैक साइड पर नहीं करना। आप ही मुझे ये बात अपने घर वालों की याद थी, लेकिन आप ही मुझे ये नहीं पता था कि एक अटैचमेंट आप ही इस हद तक आगे बढ़ती जाएगी और ये मामला आप ही मेरी जिंदगी का इस हद तक सीरियस हो जाएगा। बस फिर आप ही बात करते करते आप ही पता ही नहीं चला 1.5 साल गुजर गया और उन्होंने मुझे आप ही प्रपोज कर दिया और उन्होंने कहा कि आप मुझे बताओ तो मैं रिश्ता लेकर आना चाहता हूँ। ऐसा नहीं था कि आप ही वो लोग वेल ऑफ नहीं थे, गांव के आप ही जाने माने लोगों में उनका नाम आता था, लेकिन आप ही मसला ये था कि उनकी फैमिली में जो है आप ही कुछ इश्यूज इस तरह के थे जो कि आप ही शायद मेरी फैमिली एक्सेप्ट ना करती, थोड़े से पर्सनल है इसलिए आप ही लिख नहीं रही। लेकिन आप ही बस इन चीजों की वजह से जो है ना कहीं ना कहीं आप ही खामोश थी कि अल्लाह ताला क्या होगा, किस तरह से होगा। अब आप ही जाहिर है 1.5 साल से वो और मैं आपस में बातचीत कर रहे थे। बहुत से इंसान ने अपने फ्यूचर प्लान्स बना लिए होते हैं। सबसे पहले तो आप ही गलती ये होती है कि एक लड़की लड़के से बात ही क्यों करती है, जबकि आप ही हमें कुछ पता नहीं होता कि आने वाले वक्त में क्या होना है। अब आप ही इस पॉइंट पर आकर ये हुआ कि मैं जो आप ही शदीद डिप्रेशन में चली गई। मैंने आप ही खुद को नुकसानात भी पहुंचाए और मुझे लगता था कि आप ही जब मैं खुद को नुकसान पहुंचाती हूँ तो मुझे अंदर से सुकून मिलने लग गया था। मैंने अपने आप को डिस्ट्रॉय कर दिया। मुझे लग रहा था कि वो इंसान ना मिला तो मेरी जिंदगी खत्म हो जाएगी, मेरी दुनिया मिट जाएगी। जैसे आप ही एक ख्यालात जिंदगी में आ रहे होते हैं हम सबके। आपको हिम्मत दी और मैंने कहा कि अल्लाह ताला सब ठीक कर देंगे। लेकिन आप ही फिर जैसे ही मुझ पर अटैक होता था शैतान का और मैं अपने आप को काबू नहीं कर पाती थी तो खुद को कोई ना कोई नुकसान पहुंचा लेती थी। अब आप ही समझ ये नहीं आ रही थी कि घर में बात किससे करूं, क्योंकि आप ही बहनें जो है वो मेरी 2 हैं, वो अपने घरों में मैरिड हैं,
भाई जो है बड़े वो भी मैरिड है, छोटा भाई आप ही पढ़ रहा है। अम्मी अब्बू से इस तरह की कभी कोई आप ही बातचीत नहीं हुई जो मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ उन्हें अपनी हालत बता सकूं। आप ही मेरी अम्मी अक्सर मुझे कहती थी तुम्हारे हाथ पर क्या हुआ है, तुम्हारी बाजू पर क्या हुआ है, तुम्हारी तबीयत क्यों नहीं ठीक रहती। लेकिन आप ही मैं उन्हें क्या कहती कि मेरे अंदर क्या कैफियत चल रही है, मुझे पता है कि आप लोगों ने नहीं मानना। बस फिर आप ही ऐसा हुआ कि मेरे घर वालों ने मेरे प्रपोजल्स वगैरह देखने शुरू कर दिए। मुझे लग रहा था कि अगर मेरी शादी कहीं और होगी तो क्या होगा, जबकि मैं एक झूठे रिश्ते में रहूंगी, क्योंकि आप ही दिल में मैं पसंद किसी और को करती हूँ। 1.5 साल मैंने बात किसी और से की है और अब मैं शादी किसी और से कर लूं। बस फिर आप ही उस दौरान जैसे जैसे रिश्ते आते जा रहे थे तो आप ही मेरे घर वाले कभी मुझे कहते थे कि ये रिश्ता देख लो, ये देख लो, तो इस तरह से आप ही मैं इनकार पर इनकार करती हुई आ रही थी। आप ही एक दिन मेरी अम्मी की तबीयत इतनी ज्यादा खराब हुई और उन्होंने मुझे पास बिठाकर कहा कि मुझे एक बात बताओ, तुम चाहती क्या हो। मैं आप ही रोने लग गई और मैंने उन्हें अपनी सारी बात बताई। मैंने कहा कि अम्मी इस तरीके से हम शादी पर गए थे और वहां पर मुलाकात हुई थी, तरीके से उनसे मेरी बातचीत होती है। आप ही मेरी अम्मी ने मुझ पर फर्स्ट टाइम जो है हाथ उठाया। आप ही मुझे समझाया कि तुम ये गलत कर रही हो, तुमने ये क्या किया है, खानदान में किसी की कभी लव मैरिज नहीं हुई तो तुमने ये कदम कैसे उठा लिया, हमारा एतबार तोड़ा है। देखो ये चीजें इसलिए नहीं होती हैं, मोबाइल हो गया, इंटरनेट की सहूलत हो गई कि आप जो अपने माँ बाप का एतबार तोड़े, क्योंकि आप ही मैंने गलत तो किया था ना, हमारी फैमिली में कभी किसी ने ऐसा नहीं किया। बहरहाल आप ही मुझे बहुत तकलीफ हुई। मैंने अम्मी को कहा कि अम्मी अब मैं ऐसा नहीं करूंगी, अगर आप कहती हैं तो मैं प्रॉपरली बात बंद कर देती हूँ। अम्मी ने कहा कि तुम क्या बात बंद करोगी, अपना फोन इधर दो और ये बात तुम्हारे मेरे अलावा किसी को पता नहीं होनी चाहिए। अब आप ही उस दौरान अगर मेरी अम्मी मुझे अपने गले से लगाकर समझाती और प्यार से यही बात करती तो शायद आप ही मुझे इतनी तकलीफ ना होती। अम्मी ने सिर्फ और सिर्फ इस चीज को हमेशा प्रेफरेंस दी है कि जहां पर कुछ नहीं चला है वहां पर अपना हाथ चला दिया। हाथ को गले से लगाने की बजाय आप ही उसको डांट डपट कर कोने में बिठा दिया। जबकि आप ही माँ बाप को औलाद का उस टाइम पर ज्यादा साथ देना चाहिए जब कोई भी सुनने वाला नहीं होता। बहरहाल आप ही इस तकलीफ ने मुझे और खत्म कर दिया। मेरी अम्मी ने मुझसे मोबाइल ले लिया, मेरा उनसे कोई भी कांटेक्ट नहीं था और फिर आप ही इस तरह जो है मेरी अम्मी जो है रिश्तों पर रिश्ते देखती जा रही थी और अब तो आप ही अम्मी ने मेरे लिए कोई ना कोई रिश्ता फाइनलाइज कर ही लेना था। लेकिन आप ही मुझे अल्लाह ताला पर तवक्कुल था, यकीन था कि अल्लाह ताला अगर मेरे लिए वो लड़का बेहतरीन नहीं है तो या तो वो मेरी दुआओं से निकल जाए या अल्लाह ताला मेरे दिल से उसका ख्याल ही निकल जाए। अब आप ही वो बेचारे वहां पर कंफ्यूज थे, परेशान थे कि पता नहीं मुझसे क्यों नहीं कांटेक्ट हो रहा, किसी से पूछ भी नहीं सकते थे, बात भी नहीं कर सकते थे और यहाँ पर आप ही मेरे रिश्ते देखे जा रहे थे। उसकी शादी में आप ही हम गांव में गए थे। आप ही मेरी कजन के हस्बैंड से सलाम दुआ की और बातों बातों में आप ही मेरे भाई के बारे में पूछने लगे, क्योंकि जाहिर है मेरे बारे में तो नहीं पूछ सकते थे। उन्होंने कहा कि हाँ यार सब ठीक ठाक है, उनकी बस बहन की शादी होने वाली है ना, तो बस अब हम लोग जाएंगे। किसी ने आकर मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे दिल पर हाथ डाल लिया हो और मैंने कहा कि मुझे पता ही नहीं है कि तुम्हारे साथ क्या हो रहा है। अब आप ही वो इतने परेशान थे और वो कुछ कर भी नहीं पा रहे थे, तो उनको ये तो कंफर्म हो गया था कि मेरी आप ही शादी जो है वो होने वाली है, क्योंकि आप ही अम्मी ने एक रिश्ता डिसाइड कर लिया था और वहां पर मेरी आप ही सरसरी सी दुआ खैर भी हो गई थी। अब आप ही शादी की डेट्स वगैरह रखी जा रही थी तो इसीलिए पूरे खानदान में बात जो है वो फैल चुकी थी। बस फिर आप ही जिस इंसान से मेरे घर वाले शादी कर रहे थे, कह ले कि एक अजीब पर्सनैलिटी थी, क्योंकि आप ही कहना नहीं चाहिए लेकिन कुछ लोग होते हैं आप ही जो खुद को पता नहीं क्या समझ रहे होते हैं। अब आप ही मैं एक बिल्कुल ऑपोजिट पर्सनैलिटी की इंसान, वो एक ऑपोजिट पर्सनैलिटी के। इसी तरह मेरी जो खाला है उन्होंने जब आप ही उस लड़के को देखा तो उन्होंने मेरी अम्मी को समझाया कि मुझे ये फैमिली ठीक नहीं लगती, तुम लोग गलत फैसला ना कर बैठना। लेकिन आप ही मेरे अम्मी अब्बू तो इतने कॉन्फिडेंस में मेरे लिए फैसला कर रहे थे कि हमने आगे 2 बेटियों की शादी की है, बेटे की है, तो क्या इसकी बारी हमसे गलती हो जाएगी। लेकिन आप ही कभी कभार इंसान का गरूर आगे आ जाता है और अल्लाह ताला बताते हैं कि मैं जो फैसला कर रहा हूँ वही बेहतर है। इंसान की क्या औकात है कि आप ही किसी का फैसला कर सके। बस फिर आप ही इस तरह जो है मेरे घर वालों ने वो मेरे लिए फैसला कर लिया और मेरी शादी की डेट्स वगैरह भी रख दी गई। अब आप ही शादी के टाइम पर उन आंटी ने जहाँ पर मेरा रिश्ता होने जा रहा था उन्होंने कहा कि आप लोग ऐसा करें कि जो मेरी 2 बेटियां हैं उनको कुछ गोल्ड का डालें। अम्मी ने कहा कि हाँ जी हमारे यहाँ रस्म है, हम जरूर डालेंगे, आपको कहने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आप ही उन्होंने कहना शुरू कर दिया जो मेरी 2 बहनें यानी कि जो मेरी होने वाली
सास की 2 बहनें थी, उन्होंने कहा कि उनको भी कुछ डाला जाए कि खानदान में मेरी इज्जत है, मैं चाहती हूँ कि शादी ऐसी हो कि सबको समझ आ जाए। कल आप ही मेरे अम्मी अब्बू जो है हर चीज पर हाँ कह रहे थे, शादी की तैयारियां वगैरह हो रही थी और आप ही इसी तरह घर वाले डिमांड्स पर डिमांड्स उनकी पूरी करते हुए जा रहे थे। अब आप ही मुझे इतनी तकलीफ भी हो रही थी कि मेरे माँ बाप ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्या कोई मैं आम इंसान हूँ, क्या हूँ जो मेरे माँ बाप ऐसे उनकी डिमांड्स पूरी कर रहे हैं। बहरहाल आप ही मैंने अल्लाह ताला से कहा कि अल्लाह ताला बस जो मेरे लिए बेहतरीन है। आप ही एक दिन जो है मैंने अपनी अम्मी से कहा कि अम्मी आप मुझे एक बात बताएं, जिस इंसान से मेरी शादी होने वाली है बात नहीं करनी चाहिए। अम्मी ने कहा कि हाँ ये बात तो तुम ठीक कह रही हो कि तुम मुझसे वादा करो कि तुम वापस उस लड़के से बात नहीं करोगी। मैंने कहा कि आप मेरा फोन मुझे वापस दे दे, मैं नहीं बात करती। अरे मैंने उनसे कहा था कि मैं बात नहीं करूंगी, लेकिन आप ही जब मैंने वो फोन अपना ऑन किया, वॉइस नोट्स रिसीव हुए, उनके मैसेजेस आए, मेरा आप ही दिल इतनी तकलीफ में आ गया। वो इंसान मेरे लिए तड़प रहा था और आप ही मुझे वास्ते दे रहा था, अल्लाह से रातों को रो रो कर मांग रहा हूँ तुम्हारे लिए, तुम्हारे घर वाले कोई गलत फैसला कर देंगे, मैंने तुमसे मोहब्बत की, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तुम क्यों नहीं मेरा साथ दे रही हो, तुम अपने लिए स्टैंड ले लो और मैं जो हूँ फौरन से आ जाऊंगा अपने घर वालों को लेकर। अभी मैं उन्हें क्या कहती, मैं बहुत तकलीफ में आई, मैंने फोन साइड पर रखा, जाकर आप ही रोते रोते ईशा की नमाज पढ़ी और सजदे में अल्लाह ताला से कहा कि अल्लाह ताला आपको बेहतर पता है मेरे लिए क्या अच्छा है। अल्लाह ताला अगर ये लड़का जिससे मेरे घर वाले मेरी शादी करें हैं ये मेरे लिए बहुत अच्छा साबित होगा और बेहतरीन फैसला है मेरे घर वालों का, तो अल्लाह ताला बेशक आप जो हैं मेरा दिल मुतमईन कर दे, मुझे कोई एतराज नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला वो इंसान आपके आगे सजदों में रो रहा है मेरे लिए, अगर उसकी सच्ची मोहब्बत है और वाकई में अल्लाह ताला उसके दिल में मेरे लिए चाहत है, वो मुझे आगे मेरा मुस्तकबिल उसके साथ सिक्योर हो सकता है, बेहतर हो सकता है, तो अल्लाह ताला हमें इन लालची लोगों से बचा ले। क्योंकि आप ही मुझे तो पता था ना कि इन लोगों के दिल में किस हद तक की लालच है और ये आप ही ऐसी ऐसी बातें मेरी फैमिली से मनवा रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ करती जा रही थी और उन्हीं दिनों आप ही 2022 की बात है कि आपके मिरेकल स्टोरीज जो है मेरे सामने वसीला बनकर आई, क्योंकि आप ही मैं यूट्यूब पर सब्र से मुतल्लिक सर्च कर रही थी तो उसमें आपकी कुछ मिरेकल स्टोरीज आई जिसमें आप ही आपने किसी के सब्र की ही स्टोरी शेयर की हुई थी और एक स्टोरी थी अल्लाह समद से रिलेटेड। मैंने आपके उस वीडियो को सुना और मुझे आप ही हिम्मत मिली, मैंने अल्लाह ताला से रो रो कर दुआएं करनी शुरू कर दी। ट्यूसडे वाले दिन अल्लाह समद पढ़ रही थी, शादी में आप ही 1.5 महीना बाकी था और आप ही उनको मैं किसी भी मैसेज का रिप्लाई नहीं दे रही थी क्योंकि उनको ये तो पता चल गया था फोन ऑन हो चुका है, मुझे उनके मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं, मुझे रोजाना पता नहीं कितने सारे मैसेजेस कितनी सारी कॉल्स करते थे, लेकिन मैंने अपनी अम्मी से वादा किया हुआ था तो मैं वादा खिलाफी नहीं कर सकती थी। बस फिर आप ही उसके बाद जो है मैंने एक दिन सोचा कि जिस इंसान से शादी हो रही है उससे तो बात करूं। मैंने आप ही अम्मी से नंबर लिया और उनसे बात करनी चाहिए और आप ही उन्होंने जब मुझसे बात की ही है तो उन्होंने मुझे कहा कि एक बात बताओ, जब यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी तो जाहिर है तुम्हारे बहुत से दोस्त होंगे, बहुत से लोग होंगे, तो बताओ अभी भी लोगों के कांटेक्ट में हो। मैंने कहा कि आपसे आज पहली बार मेरी बात हो रही है और ये आप किस वे में मेरे से बात करे हैं। आप ही जब उन्होंने ये बातें कही तो मुझे इतनी तकलीफ पहुंची। मैंने कहा कि आपको क्या मसला है, क्या आपको पता नहीं था मैं यूनिवर्सिटी में पढ़कर अपनी डिग्री कंप्लीट कर चुकी हूँ, तो मुझे इस तरह की टॉन्टिंग नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि टॉन्टिंग छोड़ो, मुझे नहीं पता कि मेरी अम्मी को तुम में क्या पसंद आया, लेकिन तुम मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं हो। अम्मी को पता था कि मैं पुप्पो की बेटी को पसंद करता हूँ और बिला वजह अपनी मर्जी से गैरों में रिश्ता करने जा रही हैं। और तुम लोगों को क्या लगता है कि तुम लोग हम लोग के मेयार पर उतर सकते हो? मेरी अम्मी की जो भी ख्वाहिशात हैं, जो डिमांड्स हैं, वो पहले पूरी करो और फिर उसके बाद सोचना मुझसे बात करने का। मुझे आप ही बहुत तकलीफ हुई, मैंने अपनी अम्मी को जाकर ये सारी बातें बताई। झूठ बोल रही हो, अगर तुम सच्ची थी तो बात को रिकॉर्ड कर लेती या मुझे बताती, कम से कम मुझे तो पता चलता सच्ची थी। आप ही में अम्मी को किस तरीके से यकीन दिलाती उनका बेटा खुश ही नहीं है और उनकी अम्मी आप लोगों से अपनी ख्वाहिशात पूरी करती जा रही हैं। बस फिर आप ही मैंने कहा कि ठीक है, अगर मेरे घर वालों ने मेरे लिए यही फैसला करना है, मुझे मेरे घर वालों का हर फैसला मंजूर है। और फिर आप ही इस तरह से मैं बस खामोश हो गई और अल्लाह ताला पर मुझे यकीन था कि अल्लाह ताला खैर करेंगे, सब ठीक हो जाएगा। बस फिर आप ही इस तरह जो है शादी के टाइम करीब आता जा रहा था, तैयारियां वगैरह हो रही थी, जो उन्होंने होटल्स वगैरह मेरे अम्मी अब्बू से कहा वहीं पर बुकिंग वगैरह की गई, जो फंक्शंस के वही मेरे अम्मी अब्बू ने डिसाइड किए, हर चीज उन लोगों की मर्जी से हो रही थी। जैसे आप ही पता नहीं मुझ में ऐसी कौन सी कमी है जो मेरे घर वाले उनकी बात को प्रेफरेंस दे रहे हैं और मेरी बात को मान नहीं रहे हैं। फिर आप ही एक यकीन था कि जब मैंने अल्लाह ताला से मांगा है और
اور یقین کریں کہ آپ ہی میری زبان سے اس انسان کا نام ہی نہیں جا رہا تھا، دل میں ایک خیال تھا اس کا، نہ چاہتے ہوئے بھی دعاؤں میں وہ آ رہا تھا، اور اللہ اس سمت پڑی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے حق میں سب بہتر کر دے اور ان لوگوں کی اصلیت کم از کم میری امی کے سامنے آ جائے، کیونکہ آپ ہی میرے ابو بھی کیا کرتے، امی کا فیصلہ تھا اور امی نے ہی میری آپ ہی زندگی کا فیصلہ کر دیا ہوا تھا۔ اب آپ ہی میری جو بہنیں ہیں وہ ہمارے گھر سٹے کے لیے آ گئی شادی سے پہلے، تو آپ ہی انہوں نے جب مجھے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ تم کیوں نہیں کسی چیز میں انٹرسٹ دکھا رہی ہو، لڑکیوں کی شادی ہوتی ہے وہ اتنی خوش ہوتی ہیں، تم اپنی کوئی ہمیں ڈیمانڈ بتاؤ، تم کچھ بھی بتاؤ، ہم تمہارے لیے کیا کریں۔ انہیں کیا بتاتی، میں نے کہا کہ میری بات سنو، میں اس شادی سے خوش ہی نہیں ہوں۔ میں نے انہیں ساری بات بتا دی۔ انہوں نے کہا کہ تمہیں پتا ہے کہ خاندان میں کسی کی لو میرج نہیں ہوئی، شکر کرو امی نے تمہیں کچھ کہا نہیں ہے، امی چاہتی تو ابو کو بتا دیتی، بھائیوں کو پتا چل جاتا کیا ہوتا، لیکن آپ ہی اس ٹائم پر سب سے زیادہ جس انسان نے میرا ساتھ دیا وہ انسان آپ ہی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ جب میں اپنی بہنوں سے یہ بات کر رہی تھی تو میرے بڑے بھائی نے آپ ہی میری بات کو سن لیا اور وہ آپ ہی اندر آئے روم میں۔ انہوں نے کہا کہ یہ ساری کیا بات ہو رہی تھی، مجھے شروع سے بتاؤ۔ میں آپ ہی ان سے ڈر ڈر کر بات کر رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو ڈرو نہیں، تمہاری زندگی کا فیصلہ ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہو رہا، میں تو پہلے اتنی تکلیف میں ہوں کہ امی ابو ان کی ساری ڈیمانڈز پر ڈیمانڈ پوری کرتے ہوئے جا رہے ہیں اور انہیں احساس ہی نہیں ہو رہا کہ وہ کر کیا رہے ہیں، تو مجھے بتاؤ کہ ساری بات کیا ہے۔ میں نے آپ ہی بھائی کو ساری بات بتائی اور اس کے بعد بھائی نے کہا کہ اب خاموش ہو جاؤ، مجھے کرنے دو جو میں نے کرنا ہے اور تم نے کسی بات کی فکر نہیں کرنی۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ میرا بھائی آپ ہی جو اتنی سخت نیچر کا ہے وہ میرے ساتھ آپ ہی میری ہمت بن کر کھڑا ہو گیا، مجھے ہمت دی اور اس نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ کچھ غلط نہیں ہونے دوں گا۔ بس پھر آپ ہی اس نے ابو سے جا کر ساری بات کہی۔ آپ ہی میرے ابو بیچارے کو بھی پریشانی ہوئی کہ اگر ایسی بات تھی تو ہمیں بتانا تو چاہیے تھا نا کہ اس لڑکے نے اس سے اس طرح سے بات کی ہے۔ امی نے کہا کہ نہیں یہ جھوٹ بول رہی ہے، ابو نے کہا کہ وہ جھوٹ اتنا بڑا نہیں بول سکتی۔ خیر آپ ہی جب ساری بات جو ہے کلیئر ہوئی اور ان لوگوں کو بلایا گیا گھر میں، کرنا ہے ویسا کرنا ہے، ابو نے کہا کہ ذرا ایک منٹ یہیں پر رک جاؤ، بہت کچھ کر لیا ہے، ایک بات تو بتاؤ، بیٹے سے مرضی جانی ہے، وہ کرنا بھی چاہتا ہے شادی یا نہیں کرنا چاہتا۔ انہوں نے کہا کہ کیسے نہیں کرے گا، میرا بیٹا ہے ہمیشہ ہاں کرتا ہے۔ بیٹے نے آپ ہی ان کی طرف نہیں دیکھا اور میرے ابو اور بھائی کو کہہ دیا کہ میں پھپھو کی بیٹی کو پسند کرتا ہوں، لیکن میری امی پھپھو جو ہے وہ میری امی کی ڈیمانڈز کو پورا نہیں کر سکتی، اسی لیے وہ میرا آؤٹ آف فیملی جو ہے رشتہ کر رہی ہیں اور آپ لوگوں سے ساری ڈیمانڈز کر رہی ہیں۔ بس پھر آپ ہی کیا ہونا تھا، میری امی کے سامنے اللہ تعالیٰ نے ساری اصلیت لا کر رکھ دی اور میری امی بھی آپ ہی جو ہے نظریں جھکا کر بس بیٹھی ہوئی تھی، کیونکہ آپ ہی میرے ابو کو تھا، امی کا فیصلہ تھا۔ بہرحال آپ ہی اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے آسانیاں کی اور آپ ہی ان لوگوں کی اصلیت میرے گھر والوں کے سامنے آئی اور ابو کو مجھ پر اور یقین آ گیا کہ میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا، میں سچ کہہ رہی تھی۔ پھر ابو نے کہا کہ بیٹا دیکھو میری بات سنو، دیکھو ہمیں یہ اعتراض نہیں ہے کہ تم جو ہو اپنی پسند سے شادی کرو، ہمیں صرف یہ اعتراض ہے کہ خاندان والے کیا کہیں گے۔ میں نے کہا کہ ابو اور بھائی آپ کو میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے صرف اتنا تھا کہ آپ لوگ مجھ پر ٹرسٹ کریں، آپ لوگوں نے مجھ پر ٹرسٹ کیا، اب جو آپ لوگوں کا فیصلہ ہوگا۔ بس پھر آپ ہی 5-6 دن جو ہے گھر کا ماحول ڈسٹرب رہا۔ دوسرے والے دن جیسے کہ اللہ الصمد پڑھ رہی تھی، سورہ یوسف پڑھتی تھی اور آپ ہی کنٹینیوسلی جو ہے میری زبان پر استغفر اللہ ہوتا تھا کہ استغفر اللہ سے میرے دل کو سکون ملتا تھا، مجھے انزائٹی نہیں ہوتی تھی۔ بہرحال آپ ہی میں نے جو ہے ایک دن اپنی امی سے کہا کہ امی اب تو ساری بات ختم ہو گئی ہے، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو کیا میں اس انسان کو ایک رپلائی دے سکتی ہوں؟ امی نے کہا کہ وہ تمہیں ابھی بھی میسیجز کرتا ہے۔ میں نے کہا کہ امی کوئی ایسا دن نہیں ہے جس دن اس نے مجھے میسج نہ کیے ہوں، لیکن آپ میرا فون دیکھ سکتی ہیں کہ میں نے آپ کے کہنے پر ایک بھی رپلائی نہیں دیا۔ امی نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے تم بات کرو۔ میں نے آپ ہی انہیں جب کال کی تو میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں کہ ان کی کیا کیفیت تھی اور آپ ہی اس انسان کی حالت ایسی ہو گئی تھی جیسے کہ ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے، وہ نہ رو رہے تھے میرے لیے اور وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھو مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ تمہاری شادی نہ ہو جائے، میں کیا کرتا، کہنا نہیں چاہیے لیکن میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ وہ آپ کے پاس میری امانت ہے، میں نے اس کو پسند کیا، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ آپ میرے لیے آسانیاں کر دیں۔ اور دیکھو اللہ تعالیٰ نے آج تمہیں میرے پاس بھیج دیا۔ میں بھی بہت روئی، وہ بھی بہت رو رہے تھے اور اسی دوران بس آپ ہی میری امی نے آ کر مجھے کہہ دیا کہ اس سے میری بات کرواؤ۔ میں نے آپ ہی ان سے کہا کہ میری امی سے بات کریں اور انہوں نے بھی آپ ہی فوراً آپ ہی کہا کہ ہاں بات کرواؤ اپنی امی سے۔ آپ ہی انہوں نے اتنے اچھے طریقے سے امی سے بات کی۔ امی نے کہا کہ بیٹا آپ لوگ بے شک آنا چاہتے ہیں تو آ جائیں۔ اب آپ ہی الحمدللہ اللہ پاک کا بہت بہت شکر ہے کہ 2022 کے آپ ہی دسمبر میں ہی وہ لوگ آئے اور آپ ہی اللہ تعالیٰ نے میرے لیے آسانیاں کی۔
ان کی فیملی کو جب ساری سچویشن کا پتہ چلا، تھوڑے سے آپ ہی بیچ میں کلیشز تھے کہیں نہ کہیں پر، لیکن آپ ہی اللہ تعالیٰ نے سارے معاملات کو سارٹ آؤٹ کیا. میرے بھائی نے آپ ہی ہر چیز کو ہینڈل کیا، اور اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ اس سمت پڑھنے سے میری 4 سال کی محبت مل گئی، اور اللہ پاک نے آپ ہی ہمارے سجدوں میں روئے ہوئے آنسوؤں کی دعاؤں کو قبول کر لیا. اور الحمدللہ آپ ہی ہمارے لیے یہ خوبصورت معجزہ ہوا. آج جب آپ ہی آپ کی میریکل سٹوریز کو سنتی ہوں تو بس ایک دن کا انتظار تھا کہ جس دن ان سٹوریز میں میری سٹوری بھی شامل ہو جائے. الحمدللہ آج اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی ہے، اور میں آپ کو اپنی میریکل سٹوری لکھ کر بھیج رہی ہوں. اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے، اور اللہ تعالیٰ آگے بھی آپ ہی سب کے لیے آسانیاں کرے اور سب کے حق میں بہترین فیصلے ہوں. اپنی دعا میں آپ ہی یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ بہتر سے بہترین کرے سب کے حق میں. آمین ثم آمین. سبحان اللہ. جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آنے والی زندگی آپ کے حق میں بہترین ہو. اور الحمدللہ دیکھو میری پیاریو، جو نصیب میں ہوتا ہے نا وہ مل کر رہتا ہے، چاہے کوئی میلوں دور بیٹھا ہو، چاہے کوئی کہیں پر بھی ہو. لیکن اس کہانی کی خوبصورتی یہ ہے کہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو اللہ پاک سے مانگا اور توکل رکھا، اور اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہے، اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہے. یہ نہیں کہا کہ اگر امی نہیں سن رہی ہیں، کوئی دیکھ نہیں رہے تو میں رپلائی دے دوں. نہیں، انہوں نے کہا کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، اللہ تعالیٰ تو ہر حال میں دیکھ رہے ہوتے ہیں. انہوں نے پھر بھی اپنے وعدے کو قائم رکھتے ہوئے، اپنے دل کو مضبوط رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی رضا کو اہمیت دی. پیاریو دیکھو، جب ایک لڑکا لڑکی آپس میں بات کر رہے ہوتے ہیں نا تو ان کے بیچ میں تیسری چیز شیطان ہوتی ہے، اور شیطان جو ہے کچھ نہ کچھ ظاہر ہے ایسی چیزیں کروا دیتا ہے، بات کروا دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بن سکتی ہیں. تو پلیز ان چیزوں سے دور رہیں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے. اللہ تعالیٰ آسانیاں کرنے والے، اور اللہ تعالیٰ ضرور ضرور جو ہے سب کے دل کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے مانگ کر دیکھیے. اور نکاح کے لیے تو اللہ تعالیٰ خود آسانیاں کرتے ہیں. آپ لوگوں کو جو بھی چاہیے، جو بھی آپ کے دل کی دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے بات کریں. انہوں نے اللہ الصمد پڑھا ٹیوزڈے والے دن 1000 ٹائم، آپ لوگ وہ پڑھ سکتی ہیں. 5 وقت نماز پڑھیں، قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھیں. لیکن کچھ بھی ہو جائے، ناممکن سچویشن بھی کیوں نہ ہو، اللہ پاک سے مانگے. انہوں نے جیسے اللہ تعالیٰ سے سجدوں میں مانگا، رو کر مانگا، ہر وقت میں مانگا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی کہانی کو مکمل کیا ہے. تو آج ان کی کہانی کتنے سارے لوگوں کے لیے وسیلہ بننے جا رہی ہے. تو آپ لوگ بھی اللہ تعالیٰ سے مانگے. اللہ تعالیٰ آسانیاں کرنے والے ہیں، دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ان بہن کو ہمیشہ خوش رکھیں، اپنے گھر میں ہمیشہ آباد رہیں. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کریں. آمین ثم آمین. اور میری پیاری اب جو سیکنڈ میریکل سٹوری ہے، میریکل آف یا ودودو، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم قرت آپی، آپ کیسی ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کی سب پیاریوں کو بہت ساری خوشیاں دے. آمین ثم آمین. میں آپ کو اپنے ہسبینڈ کے میریکل سٹوری بتانا چاہتی ہوں. وہ آپ کے ویڈیوز کو پچھلے 2 سالوں سے سن رہے تھے، اور میں ان کی کزن ہوں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ کو سٹوری لکھ کر بھیجوں، کیونکہ قرت آپی آپ کے میریکل سٹوریز اس وقت میں ہمارے لیے وسیلہ بنی تھی جب ہم دونوں کی دونوں فیملیز جو ہیں بالکل ایک دوسرے کے خلاف ہو چکی تھی. اور ہمارا آپ ہی رشتہ جو ہے جب میں 18 ایئرس کی تھی تب طے ہوا تھا. لیکن کمپلیکیشنز یہ ہو گئی تھی کہ میری فیملی چاہ رہی تھی کہ اس گھر کی بیٹی ہمارے گھر آ جائے اور میں ان کے گھر شادی کر کر آؤں. تو آپ ہی میرے گھر والے جو ہیں اس ڈیمانڈ پر تھے، لیکن ان کے گھر والے مان نہیں رہے تھے. کیونکہ میری نند ہے، انہوں نے آپ ہی ایم اے انگلش کیا ہوا تھا، اور میرے بھائی جو ہیں وہ آپ ہی اس طرح سے ایجوکیٹڈ نہیں تھے، جو کہ آپ ہی مجھے بھی پتا تھا کہ جب آپ ہی ایک انسان ایجوکیٹڈ نہیں ہے، نند ہے آپ ہی وہ ظاہر ہے ٹوٹلی ڈیفرنٹ ماحول کی ہیں، تو میں بھی نہیں چاہتی تھی. لیکن آپ ہی یہ مجھے اور میں ان کو بہت بے انتہا پسند کرتے تھے، اور ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے تھے. بس پھر آپ ہی فیملیز کے کلیشز کی وجہ سے یہ معاملہ نہیں ہو پا رہا تھا. انہوں نے مجھے ایک دن آپ کے میریکل سٹوری کا لنک بھیجا، اور ان کے سامنے رینڈملی آپ کا تھمبنیل آیا تھا. تو آپ کی جب ویڈیو آئی تو آپ ہی اس پر انہوں نے کلک کیا. تو آپ کی ویڈیوز کو سننے کے بعد جو ہے انہوں نے مجھے اس وقت میں آپ کا لنک بھیجا اور کہا کہ جو اس طریقے سے پڑھو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو. تو آپ ہی میں بھی فجر کی نماز کے بعد 1000 مرتبہ یا ودودو پڑھ رہی تھی، اور عشاء کی نماز کے بعد 313 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر دعا کر رہی تھی. اللہ تعالیٰ نے آپ ہی ودن 22 ڈیز میں ہماری دعا کو قبول کیا، اور ہماری فیملیز کے بیچ میں جو بھی آپ ہی کمپلیکیشنز ہو رہے تھے، آپ ہی رشتوں کے بیچ میں الجھن بن رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے آسانیاں کی. اور پھر آپ ہی ہمارے بڑوں نے بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا کہ دیکھو زبردستی کے رشتے نہیں ہوتے ہیں. اگر یہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو اس رشتے کو آگے بڑھاؤ، اور اس رشتے کو بلا وجہ خراب مت کرو. کیونکہ آپ ہی بیچ میں ظاہر ہے کمپلیکیشنز ہو گئی تھے، مسئلے خراب ہو رہے تھے. میری بھی ایج آپ ہی آگے زیادہ بڑھ رہی تھی. آگے بھی کہ رشتہ کرتے تو سب سوال
کرتے ہیں کہ وہاں سے رشتہ کیوں ٹوٹا ہے، کیونکہ آپ ہی ہمارے خاندان میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی کا رشتہ ٹوٹا ہو یا کوئی بھی ایسی بات ہو، بس پھر آپ ہی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسانیاں کی اور الحمدللہ کل آپ ہی فیبرری میں یعنی کہ 2024 کے فیبرری کے آپ ہی مڈ آف ویک میں ہماری بہت دھوم دھام کے ساتھ شادی ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ہماری دعاؤں کو قبول کیا۔ 3 سال کی محبت تھی، یعنی کہ آپ ہی جب میں 18 ایئرس کی تھی اور اب آپ ہی میں 21 ایئرس کی ہو چکی ہوں، تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسانیاں کی اور بہترین کیا۔ اللہ تعالیٰ سب کے حق میں آسانیاں کریں اور سب کے دل کی دعائیں قبول ہو۔ میرے ہسبینڈ نے مجھے کہا کہ میریکل سٹوری لکھ کر بھیج دو تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری سٹوری کو بھی کسی کے لیے وسیلہ بنائے اور ہم سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے۔ میں کہنا چاہتی ہوں کہ جتنے لوگ جب بھی سٹوری کو سنیں تو پلیز ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں آگے بھی مزید خوشیاں دے اور حاسدین کے حسد سے ہم لوگوں کو محفوظ رکھیں۔ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں اور کرت آپ ہی آپ کے بیٹے کے لیے آپ کے لیے ہمیشہ دل سے دعا نکلتی ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت ساری خوشیاں دے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آگے بھی مزید آسانیاں کریں اور آپ اسی طرح ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، آمین ثم آمین۔ آپ سب کے لیے ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کے دل کی دعاؤں کو قبول کریں۔ جو میری پیاری بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتی ہیں، نیک نصیب کے دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ پاک سب کے نیک نصیب کریں۔ جو بھائی جابس کے لیے پریشان ہے، اللہ پاک بہترین جابس عطا کرے، کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ جو میری پیاری بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے۔ جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو، مشکلات کو حل فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائیں۔ کوئی بھی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ میری پیاری اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، حسنین اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج اس ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔